बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। देखती आंखों और सुनते कानों को अस्सलाम वालेकुम। बहनों, भाइयों, दोस्तों और बुजुर्गों, आज हम इस्लामी सूफी स्कॉलर्स की इस वीडियो में हम इस्लामी तसव्वुफ के एक मुमताज शख्सियत अलाउद्दीन साबर कलियारी की स्वाने याद को पेश कर रहे हैं। इनकी जिंदगी के अहम संगे मीलों, इनकी फलसफियानी शराकतों और इस तारीखी तनाज़ुर को जाने जिसमें वो रहते थे। मजीद बना हम आपको कलियार में इनके मज़ार के सफर में ले जाएंगे और उनकी तारीख को भी बताएंगे, इसकी तारीखी अहमियत और पैरोकारों के दरमियान इसकी तज़ीम बयान करेंगे। इस काबिल जिक्र आलम के रूहानी जोहर और इसकी पैदार बरास को भी बयान करेंगे। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अलाउद्दीन अली अहमद साबर, जिसे साबर कलियारी के नाम से भी जाना जाता है, 13वीं सदी में एक हिंदुस्तानी सुन्नी मुस्लिम मुबल्लग और सूफी बुजुर्ग थे। वो बाबा फरीद के भतीजे और जानशीन थे और चिश्ती आर्डर के साबरिया शाह के बानी थे। आज इनकी दरगाह सूफी मज़ार भारतीय रियासत उत्तराखंड में बरिद्वार के करीब पेरान कलियार कस्बे में वाक़या है। दरगाह राजस्थान में अजमेर शरीफ के बाद हिंदुस्तान में मुसलमानों के लिए सबसे ज्यादा काबिल एहतराम मज़ारात में से एक है। अलाउद्दीन साबर कलियारी अब्दुल कादिर गिलानी के पड़पोते थे। आपके वालिद सैयद अब्दुल सलाम अब्दुल रहीम जिलानी अब्दुल वहाब जिलानी के बेटे अब्दुल कादिर जिलानी के बड़े बेटे थे। इनकी वालदा जमीला थी, फरीदुद्दीन गंज शकर की बड़ी बहन और खलीफा सानी उमर फरूक की बराह रास्त औलाद थी। अलाउद्दीन साबर कलियारी 13 रबीउल अव्वल 592 हिजरी 1196 ईस्वी को पैदा हुए। वालिद की वफात के बाद इनकी वालदा ने इन्हें 1204 में पाकपतन बाबा फरीद शकरगंज के पास ले आए। बाबा फरीद ने इन्हें खाना लंगर तकसीम करने का फरीजा सौंपा। उन्होंने ये फर्ज बाखुशी कबूल किया और दरमियान में नमाज में मशगूल हो गए। उन्होंने अपने फरैज नजूबी निभाए और बाबा आजाद गंज शकर के मुशायरे में भी शिरकत की। कसरत से रोजे रखने और अपने खाने और जंगली खुराक ने इसे कमजोर कर दिया। जब इसकी मां दोबारा वापस आई और इसे देखा तो इसने अपने भाई बाबा फरीद से इनकी कमजोरी की शिकायत की। बाबा फरीद ने इसे बुलाया और वजह पूछी। साबर पाक ने जवाब दिया कि आपने मुझे हुक्म दिया कि खाना तकसीम करो और इसमें से हिस्सा ना लूं। बाबा फरीद ने खुशी से इन्हें गले लगाया और कहा वो साबर है। इसी दिन से आप साबर के नाम से मशहूर हुए। उन्होंने अपनी जिंदगी के कई साल बाबा फरीद के साथ गुजारे और बाबा फरीद से दीनी और रूहानी ख्वाहिशात हासिल की। फिर बाबा फरीद मसूद गंज शकर इसे खलीफा जानशीन मुकर्रर किया और इसे कलियार, एक हिंदुस्तानी शहर जो उत्तराखंड के सूबे में वाक़ है, भेज दिया। इस वक्त बादशाह अलाउद्दीन खिलजी था। इनकी शख्सियत बहुत से मजाजात का सरचश्मा थी। इनका मकबरा पीराने कलियार शरीफ के नाम से भी जाना जाता है, जो दरियाए गंगा के साथ है रोडकी से 7 किलोमीटर के फासले पर कलियार में वाक़ है। इनका मज़ार दुनिया भर के औलिया, जानशीनों, पैरोकारों और लोगों के लिए मरकजी रूहानी नुक्ता और बरकत का जरिया है। इस हुक्म को इनके हवाला और निस्बत से चिश्ती साबरी आर्डर कहा जाता है। सिलसिला चिश्तिया साबरिया चिश्ती साबरी का हुक्म सिलसिला वलायत हजरत अली हैदर कर्रार से शुरू हुआ और फिर ये रूहानी तरतीब ख्वाजा हसन बसरी तक जारी है। ये रूहानी तरतीब मजीद ख्वाजा हसन बसरी के जानशीनों के जरिए चश्त एक बस्ती का नाम तक पहुंची। ख्वाजा अबुल इसहाक शामी चिश्ती इस हुक्म के औलिया में थे और चिश्ती हुक्म के सरबराह भी थे। इन्हें सर चिश्तियां भी कहा जाता है। ख्वाजा अबुल इसहाक शामी चिश्ती का ताल्लुक एक कस्बा चिश्त से था और इस वजह से चिश्ती कहलाते थे। कई मराल के बाद और मशहूर औलिया के जरिए ये चिश्ती सिलसिला एक अजीम बुजुर्ग ख्वाजा मुइनुद्दीन हसन चिश्ती अजमेरी और इनके जानशीन ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी ओशी और बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर पाकपतन शरीफ तक पहुंचा। बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर के कई जानशीन हैं और इनका शुमार नामुमकिन है, लेकिन बाबा फरीद गंज शकर के कुतुबीन मजहबी पैरोकार 22 हैं।
سب سے مشہور مذہبی اور روحانی قطب سلطان علاؤ خاتم الورا سید مخدوم علاؤالدین علی احمد صابر کلیاری اور محبوب الہی خواجہ نظام الدین اولیاء ہیں۔ خواجہ نظام الدین اولیاء کے جانشین اور پیروکاروں کو چشتی نظامی کہا جاتا ہے۔ مخدوم علاؤالدین علی احمد صابر کے جانشین اور پیروکاروں کو چشتی صابری کہا جاتا ہے۔ چشتی صابری کا یہ حکم اور اس کے برکات سید مردان علی شاہ چشتی صابری کے ذریعے ملک وال ضلع سرگودا پاکستان کے قریب کالسی شریف کے حضرت پیر سیدنا شاہ صابری تک پہنچی، جو سید احمد شاہ کے جانشین تھے۔ دربار صابری کالس شریف اپنے پیروکاروں اور لوگوں تک چشتی صابری آرڈر کی برکات اور روحانیت کا پھیلا رہے ہیں۔ پیر سیدنا شاہ صابری اور ان کے صاحبزادے پیر گلزار حسین شاہ صابری نے حضرت مخدوم صابر پاک کے مشن کو جاری رکھا۔ انہوں نے اپنی پوری زندگی اس مشن کی تکمیل کے لیے صرف کر دی۔ موجودہ پیر شمیم صابر صابری دربار صابری کلس شریف کے والی پیر بزرگ گلزار حسین شاہ صابری کے فرزند چشتی صابری حکم کے روحانی فیض کو پھیلا رہے ہیں۔ مخدوم صابر پیا کے چاہنے والوں کو در حقیقت کلاش شریف براہ راست کلیار شریف سے منسلک ہے اور مخدوم صابر پیا کے فضل اور کرم کا ایک مقدس مقام ہے۔ پاکستان اور پوری دنیا میں صابری سلسلہ فیصل آباد کے ریاکٹر دارالحسن حضرت ابو انیس محمد برکت علی کے ذریعے پھیلایا جا رہا ہے۔ ان کے پاس حضرت صابر کی مکمل سوانح عمری ہے، جن کو وہ اپنا روحانی رہنما کہتے ہیں۔ ان کے ایک مرید یعنی حاجی محمد بشیر امبالوی نے لکھی ہے، جو اردو اور انگریزی دونوں میں دستیاب ہے۔ ان کے ارامگاہ درگاہ پیران کلیار شریف میں واقع ہے۔ روڈکی سے 7 کلومیٹر دور ہردوار ضلع میں گنگا نہر کے علاوہ اور ایک دھاتی سڑک سے اس کی تک رسائی ہوتی ہے۔ یہ مقبرہ سلطنت دہلی کے ایک حکمران ابراہیم لودھی نے بنوایا تھا۔ ہر سال ہجری کیلنڈر کے ربیع الاول کے مہینے میں مزار پر 15 روزہ عرس کی تقریبات منعقد کی جاتی ہے اور درگاہ قومی یکجہتی کی علامت بن گئی ہے، کیونکہ لوگ بلا لحاظ مذہب، ذات پات اور عقیدہ اس میں جمع ہوتے ہیں بڑی تعداد میں۔ کلیار شریف میں ربیع الاول کے مقدس مہینے میں 13، 14 اور 15 تاریخوں کو ہر عرس بڑی دھوم دھام سے منایا جاتا ہے۔ ربیع الاول کے چاند کی ایک جھلک دیکھنے کے بعد سردار پادری اپنے پرانے گھر کلیار گاؤں میں چلے جاتے ہیں۔ کمرے کے اندر وہ خاتم شریف پڑھا جاتا ہے اور سر پر پلیٹ رکھ کر باہر نکل جاتے ہیں۔ پلیٹ میں مہندی اور ڈوری ہے۔ اس کے بعد وہ درگاہ پر جاتے ہیں اور فاتحہ پڑھتے ہیں۔ اس کے بعد ڈوری سب میں تقسیم کی جاتی ہے۔ قوالی مخدوم علی احمد صابر کلیاری حضرت صابر پیا پر سلام درگاہ پر ہوتی ہے اور موڈ تہوار کا ہوتا ہے۔ بہنوں، بھائیوں، دوستوں اور بزرگوں، اب ہمیں اجازت دیں۔ کل تک اور کل ہم انشاءاللہ تعالی اسلامی اسکالر صوفی گائیڈ امیر خسرو کی سوانح یاد کو پیش کریں گے اور ان کے دربار کی تاریخ کو بھی بیان کریں گے۔ تو دوستوں، بہنوں، بھائیوں، خدا حافظ۔